ख़वातीन व हज़रात, आज 31 अगस्त और हफ्ते का दिन है। स्वीडन के दारुल हुकूमत स्टॉकहोम से आरिफ कसाना की जानब से सलाम कबूल कीजिए। आज के इस व्लॉग में बहुत से अहम मौज़ूआत पे बात की जाएगी, जिनमें इस्लामाबाद में स्वीडिश एम्बेसी में वीज़ा सर्विस की बहाली के हवाले से अपडेट्स हैं, जो स्टूडेंट्स स्वीडन में आला तालीम के लिए आ रहे हैं उनके हवाले से, और जो यहाँ तालीमी साल शुरू हो रहा है उसके हवाले से बात की जाएगी। वर्क परमिट के हवाले से भी इसमें गुफ्तगू शामिल है। मकानों के जो यहाँ पे किराए हैं उनके हवाले से, यहाँ जो मुआशी माहिरीन हैं जो उन्होंने राय दी है उसके हवाले से भी बात की जाएगी। जो बच्चे या प्री स्कूल जाते हैं उनकी जो स्वीडिश एजुकेशन है उसके हवाले से भी बात की जाएगी, और बहुत से मौज़ूआत हैं। ये तमाम मौज़ूआत आज स्वीडन की डायरी का हिस्सा हैं, जिसमें हफ्ते भर की अहम खबरें, रिपोर्ट्स और सूरत हाल से आप आगाह रहते हैं। उन तमाम मौज़ूआत पर जाने से कबल एक मरतबा फिर आप लोगों के लिए याद दहानी कि अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ ज़रूर कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि अपडेट्स आपको मिलते रहें। और ये व्लॉग्स ना सिर्फ स्वीडन में रहने वाले बल्कि दुनिया के बाकी ममालिक में जो लोग रहते हैं वो भी अगर इस हवाले से आगाह रहना चाहते हैं तो उनके लिए भी ये बहुत मुफीद होंगे। तो चलते हैं जनाब हम सबसे पहले मौजू की जानब। स्वीडन में जो पाकिस्तान के सफ़ीर हैं जनाब बिलाल हई, उन्होंने पाकिस्तान में स्वीडन की जो नई सफ़ीर है अलेक्जेंड्रा वोनबेरी, उनसे यहाँ एम्बेसी में मुलाकात की है स्टॉकहोम में, और उन्होंने जहाँ दो तरफ़ा अमूर पे बात की है उस पे उन्होंने जो स्वीडन की सफ़ीर है उनसे ये कहा है कि इस्लामाबाद में जो वीज़ा सर्विस है, कौंसलर सर्विस है, उसको दोबारा से बहाल किया जाए, क्योंकि ये दोनों मुल्कों के जो ताल्लुकात हैं उस पर भी असरअंदाज हो रहा है, तिजारत पे, सियाहत पे, और ख़ुसूसन जो तलबा और बाकी लोग जो यहाँ पे स्वीडन आना चाहते हैं उनको शदीद मुश्किलात हैं। तो सफ़ीर मोहतरम ने जो स्वीडन की सफ़ीर है उनके सामने ये तमाम तर तफसीलात रखी हैं। और आपको याद होगा कि जब जनाब बिलाल हई स्वीडन में पाकिस्तान के सफ़ीर की हैसियत से आए तो पाकिस्तानी कम्युनिटी में सबसे पहले मेरी उनसे मुलाकात हुई, और मैंने भी उनसे यही गुजारिश की कि कम्युनिटी का ये बहुत बड़ा मुतालबा है, और उन्होंने कहा जी कि बिल्कुल वो इससे आगाह हैं और ये उनकी सबसे पहली तरजीह है। तो हम तवक्को रखते हैं कि इस सिलसिले में ये जो है वो बहुत जल्द जो है वो अच्छा कोई ब्रेक थ्रू मिलने को मिलेगा। इसके बाद जनाब अगली खबर ये है कि यहाँ पे वर्क परमिट की एक कम से कम तनख्वाह आपको पता रखी गई है, लेकिन एक शख्स जिसकी तनख्वाह की हद कम से कम तनख्वाह से ज़्यादा थी, लेकिन जिस प्रोफेशन में उसने जॉब लिया उस प्रोफेशन के लिहाज से कम थी, तो उसकी वर्क परमिट की एप्लीकेशन रिजेक्ट हो गई है। चूँकि ये एक तफसीली व्लॉग है तो अगले व्लॉग में आप ये तमाम तर तफसीलात जो है वो देख सकेंगे। स्वीडन में जो ख़ज़ां की टर्म है वो शुरू हो गई है यूनिवर्सिटीज़ और कॉलेजेस में। कॉलेज और स्कूल तो खुल चुके हैं, लेकिन यूनिवर्सिटीज़ भी जो हैं वो 2 सितंबर से जो है वो दोबारा खुल रही हैं, और पाकिस्तान से और दूसरे मुल्कों से जो इंटरनेशनल स्टूडेंट्स आ रहे हैं जिनके यहाँ एडमिशन्स हुए हैं उनको मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ, और ये दुआ करता हूँ कि जिन अजीम मकासद के लिए जो मिशन लेके यहाँ पे आ रहे हैं उनमें वो कामयाब हों, आला तालीम हासिल करें और अपने मुस्तकबिल को संवारें। लेकिन साथ ही यहाँ पे ये जो है वो तफसील आई है कि बहुत से शहरों में जो स्टूडेंट्स हैं उनके लिए रिहाइशों का बहुत बड़ा मसला है, और ये तकरीबन 68% जो स्टूडेंट्स हैं जिनकी तादाद उन्होंने 1,94,000 बताई है, उनके लिए जो बड़े शहर हैं उनमें जो यूनिवर्सिटीज़ हैं वहाँ पे उनको जो है वो स्टूडेंट्स अकोमोडेशंस, हॉस्टल्स वो नहीं मिल पा रहे। और इसमें सबसे ज़्यादा जो है वो मसला लुंड, उपसाला, स्टॉकहोम और गोथनबर्ग, इन 4 शहरों में है। तो ये भी एक मामला है, और जो स्टूडेंट्स वहाँ से आ रहे हैं उन्हें भी चाहिए कि वो आने से कबल अपनी रिहाइश का ज़रूर बंदोबस्त कर लें। इसके अलावा ज़ाहिर नए मुल्क में आने के साथ और बहुत सी चीज़ें होती हैं, वहाँ के सिस्टम को समझना, एज ए स्टूडेंट्स उनको क्या कुछ करना चाहिए। तो इस हवाले से मैंने चंद एक व्लॉग्स बनाए हैं जो स्टडी इन स्वीडन की जो प्ले लिस्ट है इसमें आप देख सकते हैं। मुझे उम्मीद है कि वो आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद होंगे और आपसे उनको बहुत सी रहनुमाई आपको मिल सकेगी। जुमेरात के रोज़ स्टॉकहोम के इलाके लीदिंगो में एक फ़ुटबॉल टीम, जब वो बच्चे खेल रहे थे फुटबॉल, तो आसमानी बिजली गिरी और आसमानी बिजली से 8 बच्चे जो है वो मुतासर हुए, जिनमें से 3 जो है वो शदीद मुतासर हैं, वो अस्पताल में हैं। उनमें से एक बच्चा जो है उसकी जो टांगें हैं वो मफलूज हो गई हैं। तो ये एक अफसोसनाक वाक़या जो है वो बिजली गिरने का यहाँ स्टॉकहोम के इलाके लीदिंगो में जुमेरात के रोज़ जो है वो पेश आया है। इसके बाद जनाब ये है कि
پورے یورپ کے تمام شہروں کا ایک سروے کیا گیا ہے، جتنے بھی یورپی ممالک میں شہر ہیں 375 شہروں کے سروے میں سویڈن کا جو شہر اومیو ہے اس کی فضا سب سے صاف آئی ہے۔ تو پہلے نمبر پہ جو ہے وہ اومیو آیا ہے پورے یورپ میں، دوسرے نمبر پہ اپسالا آیا ہے، اس کی جو ہے وہ فضا جو ہے وہ صاف ترین قرار دی گئی ہے، اور تیسرا جو ہے پرتگال کا شہر فارو ہے۔ تو باقی بھی سویڈن کے جو شہر ہیں وہ بھی صاف فضا والے کاؤنٹ ہوتے ہیں، جس میں اسٹاک ہوم کا 11واں نمبر ہے، گوتھنبرگ کا 19واں نمبر ہے، اور مالمو کا 41واں نمبر ہے۔ لیکن پہلے نمبر پہ اومیو اور اپسالا یہ دو شہر ہیں جن کی فضا جو ہے وہ صاف ترین قرار پائی ہے۔ بدقسمتی سے سویڈن میں کچھ نوجوان جو ہیں وہ جرائم میں ملوث ہوتے ہیں، تو ان کو جرائم سے بچانے کے لیے اسمولان کی ایک جو کمیون ہے نیسکو، انہوں نے یہ کہا ہے کہ جو نوجوان یہ وعدہ کریں کہ وہ کرمنل گینگز کا حصہ نہیں بنیں گے، ان کو ہم مفت ڈرائیونگ لائسنس جو ہے وہ مہیا کرانے کی مدد کریں گے، یعنی اس کے جو لائسنس ہوں گے یا باقی ہوگی تو وہ ساری فیس وغیرہ جو ہے وہ میونسپلٹی ادا کرے گی، اور تاکہ وہ مفت ڈرائیونگ لائسنس حاصل کر سکیں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ نوجوانوں کے لیے بہت بڑا انسینٹیو ہے۔ اور اگلی خبر چوروں کی ہے۔ سویڈن میں گھروں میں تو چوریاں ہوتی ہیں یہاں پہ، لیکن جو ریلوے لائنز ہیں ان پہ جو تانبے کی تاریں ہوتی ہیں ان کو چوری کا جو ہے وہ کافی رجحان ہوا ہے، اور یہ کافی مہنگی دھات ہوتی ہے، اور اس حوالے سے یہاں پہ جو ٹرانسپورٹ کا ادارہ ہے انہوں نے کہا جی کہ اس سے وہ تنگ آ چکے ہیں، اب انہوں نے تانبے کی بجائے جو کم قیمتی ایلومینیم سے اس کو ریپلیس کیا تاکہ چوریاں جو ہے وہ کم ہو سکیں۔ اس کے بعد جناب یہاں پہ جو گھروں کے جنہوں نے مورگیج کرائی ہوتی ہے، قرض لیا ہوتا ہے، اس حوالے سے یہاں کی جو فائنانشیل اتھارٹی ہے اس نے کہا جی کہ آپ گاہے بگاہے اپنے بینک سے اپنے لون کے حوالے سے بات چیت کرتے رہیں، نیگوشیٹ کرتے رہیں، اس میں آپ کو تھوڑا کنسیشن ربات بھی مل سکتا ہے، اور یہ بعض صورتوں میں بینک جو ہے وہ آپ سے زیادہ انٹرسٹ ریٹ لیتے جاتے ہیں، لیکن یہ عمومی طور پہ وہ لوگ کر سکتے ہیں جن کا رولت فلیکچویٹ ویریبل جو ہے وہ ہوتا ہے، جن کا فکس ہوتا ہے، ظاہر اس مدت کے دوران وہ بینک سے مزید اس حوالے سے بات نہیں کر سکتے۔ اور جناب ڈونلڈ ٹرمپ نے اپنی انتخابی مہم میں سویڈن کا ایک مشہور جو ہے میوزک گروپ ہے ابا، اس کا میوزک وہ استعمال کر رہے ہیں، جس کے حوالے سے یا جو کمپنی ابا کی انہوں نے کہا ہے جی ڈونلڈ ٹرمپ سے کہ آپ نے بغیر اجازت کے ہمارا میوزک اپنی انتخابی مہم میں جو ہے وہ استعمال کر رہے ہیں، تو آپ برائے مہربانی استعمال کرنا بند کر دیں یا باقاعدہ طور پہ جو ہے وہ ہم سے اجازت لیں۔ اس کے بعد جناب یہ ہے کہ سویڈن کی جو قومی ایجنسی ایجوکیشن کے حوالے سے انہوں نے کہا جی کہ جو پری اسکول ہیں، نرسری اسکول جہاں سے بچے اسکول کا آغاز کرتے ہیں، ان میں جو اساتذہ ہیں ان کی سویڈش جو زبان پہ دسترس ہے وہ اچھی ہونی چاہیے، اور اگر ان کی سویڈش زبان پہ دسترس اچھی نہیں ہے تو یہ ظاہر بچوں کی بنیاد کمزور ہوگی۔ اس حوالے سے جو وزیر تعلیم ہے انہوں نے کہا ہے جی کہ یہ معیار جو سویڈش ایجوکیشن ہے اس پہ ہم زیادہ جو ہے وہ توجہ دے رہے ہیں۔ اور اس کے بعد جناب اگلی خبر یہ ہے کہ سویڈن کی حکومت جو ہے وہ جو اسٹیٹ انکم ٹیکس ہے جو زیادہ تنخواہ والے لوگ دیتے ہیں اس کی حد تھوڑی سی بڑھا رہی ہے۔ اس وقت سویڈن میں جن کی تنخواہ سیلری 51,275 یعنی 51,275 سویڈش کرون ہو ماہانہ، وہ اسٹیٹ ٹیکس ادا کرتے ہیں، تو اس میں انہوں نے تھوڑا سا اضافہ کر کے اس کو 53,590 یعنی 53,590 سویڈش کرون کر رہے ہیں۔ تو یہ جن کی ہائی سیلریز ہیں ان کے لیے تھوڑی سی اور انہوں نے جو ہے وہ رعایت رکھی جا رہی ہے۔ تو یہ جناب آج 31 اگست ہفتے کے روز سویڈن کی ڈائری آپ نے ملاحظہ کی، آپ کی رائے کا انتظار رہے گا، اور آئندہ آنے والے دنوں میں مزید بہت اہم ولاگز آ رہے ہیں۔ سپٹمبر کے مہینے میں سویڈن میں کون کون سی تبدیلیاں آ رہی ہیں وہ ولاگ بھی شامل ہوگا، اور اس کے علاوہ چند ایک ولاگ جو سویڈن میں جابز کے حوالے سے، ایجوکیشن اور امیگریشن کے حوالے سے بھی ہوں گے، اور ظاہر ہے پاکستان میں جو سویڈش ایمبیسی ہے اس کا اپڈیٹس جو ہے وہ فوری طور پہ آپ کو ان ولاگ کی صورت میں ملتا رہے گا۔ تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا، خدا آپ کو شاد و آباد رکھے۔